अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कुछ ही देर में बजट जो है वो फाइनेंस मिनिस्टर प्रेजेंट करेंगे और बजट की प्रेजेंटेशन से पहले चार मोटी मोटी बातें जो हमें लगता है अहम है। एक तो ये कि बजट में क्या मुतवक्के है, दूसरा ये कि क्या चार बड़े मामलात क्या हैं इस मुल्क के जो हल करने की ज़रूरत है, जिसके बगैर बजट के मामलात हमेशा कशीदगी, टेंशन और एक यानी मनफी सूरत हाल पर बरकरार रहेंगे। और तीसरा मामला ये है कि इसका किया क्या जा सकता है। सबसे पहले कि क्या मुतवक्का है, सबसे पहले ये बता भी चुके हैं, हमने सुना बार बार फाइनेंस में साहब कह रहे हैं कुछ कीमतें तो ज़ाहिर है जो इम्पोर्ट्स वगैरह है उसको उसमें कटौती करने की कोशिश करेंगे, कुछ तनख्वाहें बढ़ेंगी, कुछ टैक्सेस बढ़ेंगे, सोशल सेक्टर स्पेंडिंग जो है उसको इंक्रीज़ किया जाएगा और ये बेल्ट टाइटनिंग यानी कि जो लग्जरी आइटम्स वगैरह उस पर ड्यूटी बढ़ाई जाएगी। तो हमें लगता ही है कि मोटी मोटी तो ये चीज़ें होंगी और उसके अंदर फिर डिटेल वगैरह बताएंगे, टैक्सेस भी बढ़ाएंगे, क्योंकि मामला तो सबसे बड़ा ये है कि जो आपका रेवेन्यू है उसके साथ क्या करें कि ख़र्चा आपका बहुत ज़्यादा है इस मुल्क का और जो आपकी अर्निंग्स है वो कम है, और किस तरह से अर्निंग्स ये बढ़ाई जाएं। और वही होगा कि इन्होंने कहा है कि जी ये भी कह चुके हैं फाइनेंस मिनिस्टर के जो लोग हैं जिनके पास बहुत पैसा है उनके लिए बड़ी आसानी रही है, तो अब मैं उनको भी ठीक करूँगा, समथिंग टू दैट इफ़ेक्ट। तो इस तरह का बजट आएगा जिसमें कि आप कोशिश करेंगे कि कुछ इन्फ्लेशन भी कंट्रोल हो जाए, करंट अकाउंट डेफिसिट भी कंट्रोल हो जाए और जो लोग हैं आम उनके लिए हालात कदरे कुछ थोड़ा बहुत बेहतर कर लें, क्योंकि एनर्जी जो प्राइसेस हैं वो तो अभी और भी बढ़ेंगी। इसको ये मुतवक्के है कि 300 तक जा सकती है, क्योंकि बैनुल-अक़वामी सूरत हाल जो है कीमतों की, अगर ये जंग जारी रही रूस और यूक्रेन के हवाले से तो फिर कीमतें पेट्रोल की और बढ़ेंगी, कम नहीं होंगी। उसका असर फिर पेट्रोल की कीमत बढ़ती है तो आग लगती है, हर शय की कीमत पर आग लगती है और जब आग लग जाती है फिर वापस नहीं आती नीचे। तो वो सूरत हाल एक यानी कि बड़ी मुश्किल जो है वो तो बरकरार रहेगी उसमें, और जो आम शहरी हैं ख़ास तौर पे मुतवसत तबके के वो तो पिसते चले जाएंगे जो भी ये बजट में कर लें। तो ये मोटी बात है, वो तो भी बजट आ जाएगा, डिटेल पता चल जाएगी। दूसरी जो सबसे अहम बात है वो ये है कि कोई भी हुकूमत कुछ भी कर ले, मामलात जो हैं वो ऐसे हैं कि चार बड़ी चीज़ें जब तक आप उनको कंट्रोल नहीं करेंगे तो आपके पास मसले रहेंगे। इसमें चार बड़ी चीज़ें क्या है। सबसे बड़ी ये है कि आपका जो सर्कुलर डेट है यानी कि गर्दिशी कर्ज़े वो बढ़ते चले जा रहे हैं, यानी कि 2.5 गुना बढ़ गए। जब इमरान खान साहब की हुकूमत आई थी और जब वो गई है तो काफ़ी ज़्यादा वो बढ़ गए हैं उसमें। और उसका मामला बहुत से मामलात हैं, आईपीपीज़ का मसला है जो आपने उस वक्त एग्रीमेंट किया था, फिर जो आपकी लाइन लॉसेस हैं, आप 100 रुपये की एक चीज़ ख़रीदते हैं, 100 रुपये की आपको कॉस्ट करती है, आपको 60 रुपये की आपको देनी पड़ती है पब्लिक को, और वो एक सब्सिडी फोर्स सब्सिडी है, लाइन लॉसेस वहीं के वहीं हैं। तो सर्कुलर डेट जो है, मुझे याद है कि 12 साल 14 साल पहले शौकत तरीन साहब ने कहा जी मैंने सर्कुलर डेट जो है उसको अब कंट्रोल करना है, उसको हमने देखना है, आईपीपीज़ का रिव्यू करना है। वो साल और आज का साल सर्कुलर डेट जो है वो लगता है कि बिल्कुल नत्थी हो गया पाकिस्तान की इकॉनमी के साथ। ये एक जिसे कहते हैं एल्बेट्रॉस अराउंड आर नेक, एक बड़ा भारी पत्थर है जो गर्दन में बंध गया है, वो कोई उसको सही कर ही नहीं पाता, मामले को रफा दफा होता नहीं है। जब बड़ी एक पेमेंट होती है फिर पेमेंट आ जाती है, कैपेसिटी आपको पेमेंट करनी पड़ती है, और ये नहीं कि और फ्यूल बढ़ता चला जा रहा है, उसकी कीमत बढ़ती चली जा रही है। तो ये जो एक विशेष साइकिल है सर्कुलर डेट का, इसको हल किए बगैर आपकी इकॉनमी किसी तरह स्टेबल नहीं हो पाती। दूसरा कौन सा बड़ा फैक्टर है, दूसरा बड़ा फैक्टर है कि जो आपके पास इस वक्त सूरत हाल बनी हुई है पब्लिक सेक्टर की, यानी स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस, चाहे आपकी स्टील मिल है, चाहे मतलब बीसियों इसमें हैं जो कि जिनको प्राइवेटाइज करने की ज़रूरत है। और अब नहीं, 15 सालों से 20 सालों से हम सुनते आ रहे हैं, लेकिन क्या होता है इसमें पॉलिटिकल विल नहीं बनती। पॉलिटिकल विल क्यों नहीं बनती?
کیونکہ اسٹیل مل میں یا پی آئی میں جو بھی آپ کرتے ہیں پرائیویٹائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کوئی دو لوگ اگر باہر وہ جلد سے جلوس نکالیں، پروٹیسٹ نکالے، دو لوگ زخمی ہو جائیں، خدا نخواستہ مارے جائیں، کچھ ہو جائے، تو اس کے بعد جو دوسری پولیٹیکل پارٹی ہوتی ہے جو اپوزیشن میں ہوتی ہے وہ جا کے پورا لمبا جلوس کر کے وہ چیز کو ختم کر دیتی ہے. اب اس پہ ڈسکشن ہونی چاہیے، طریقے سے کنسنسس ہونا چاہیے، لیکن اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز اتنا بڑا آپ کے لیے مسئلہ ہے، کیونکہ یہ اس میں بلیڈنگ ہوتی ہے، فائنینشیل بلیڈنگ، اتنا خسارے میں جا رہے ہیں، لیکن مجال ہے کہ اس پہ کوئی قدم اٹھایا جائے. لمبی لمبی باتیں سنیں، لمبی لمبی تقریریں، واپس وہیں کھڑے ہیں آپ. اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز میں حکومت کو جو پیسے ڈالنے پڑتے ہیں، اٹس رننگ ان لاسز. اچھا، فارن کرنسی جو آپ کا ہے معاملہ، وہ دیکھیے ڈالر جتنے خرچ کرتی ہے حکومت اس سے کم، بہت کم کماتی ہے، اور اس سے بہت کم اس کو ملتے ہیں. چاہے آپ فارن ریمیٹنسز کی بات کریں، چاہے آپ بات کریں کہ جی آئی ایم ایف سے لیے ہیں، چاہے اس ملک نے دیے ہیں، اس ملک نے دیے ہیں، اور آپ کے پاس اتنے نہیں ہیں جتنے آپ کو ضرورت ہے، تو آپ کی بیلنس آف پیمنٹس کا مسئلہ ہو جاتا ہے، اور آپ اپنے فارن ایکسچینج کے جو ریزروز ہیں وہ دیکھیں 9 بلین یا کچھ اس پر بیٹھے ہوئے ہیں، یعنی کہ لوئسٹ ایور پرہیپس. اور فائنلی ناظرین، جو سب سے بڑا آپ کا معاملہ ہے وہ ایکسپورٹس کا ہے. ایکسپورٹس آپ کی بڑھتی نہیں ہیں، یعنی کہ ابھی، اور عمران خان صاحب نے بار بار بات کی ایکسپورٹس بڑھنی چاہیے. ایکسپورٹ ایک دفعہ پیپلز پارٹی کے دور میں بڑھی تھی، جب نواز شریف صاحب کا پچھلا دور تھا اس میں نہیں بڑھی تھی ایکسپورٹ ہارڈلی. تو عمران خان صاحب نے اس پہ فوکس کیا تھا، تھرسٹ ان کا تھا ایکسپورٹس پہ. ٹیکسٹائلز کی ایکسپورٹس بڑھی تھی، لیکن ویلیو ایڈڈ آپ کو کرنی ہے. آپ ٹیکسٹائل میں کوشش کر رہے ہیں، لیکن بہت زیادہ کرنے کی ضرورت ہے کہ آپ اپنی جو ایکسپورٹ کر رہے ہیں، ایک تو خیر آپ اپنی آئی ٹی کی ایکسپورٹ کو بڑھائیں، کچھ بڑھی پچھلے سال میں، پچھلے 2 سالوں میں ٹیکسٹائل بھی بڑھی، لیکن بہت زیادہ بڑھانے کی آپ کو ضرورت ہے. اور اس کے مطلب ایکسپورٹس کا حال یہ ہے آپ کی کہ ابھی مفتاح اسماعیل صاحب سنا کراچی گئے ہوئے تھے، تو وہاں کوئی 30-40 بزنس مین تھے، ان سے وہ بات کر رہے تھے. بڑے بڑے ٹیکسٹائل کے جو اونرز ہیں وہ بھی بیٹھے ہوئے تھے، یعنی بڑے نام لے لیں، گل ٹیکسٹائل، یہ وہ سارے، گل احمد. تو وہاں انہوں نے کوئی بات کی تو مفتاح اسماعیل صاحب نے کہا لیں جی آپ کی تو ایکسپورٹ جو ہے وہ اتنی بھی نہیں ہے، مطلب آپ جو ایکسپورٹ سے کماتے ہیں اس سے زیادہ تو بل گیٹس نے ڈائیورس سیٹلمنٹ میں ملنڈا گیٹس کو ادا کیے پیسے، جتنے کچھ سیورل $100 ملین. تو وہ اس کی بات کر رہے تھے کہ جی آپ اتنی کم آپ کی ایکسپورٹس ہیں کہ آپ جب تک اس کو بڑھائیں گے نہیں تو ہم بہتری کی طرف نہیں جا سکتے. لیکن بہرحال یہ ملا جلا کر یہ سب پر ہی ذمہ داری عائد ہوتی ہے، اور یہ جو 4 چیزیں اس پر جب تک کنسنسس نہیں ہوگا، اس پہ ڈاٹڈ لائن پہ سب سائن نہیں کریں گے، تو آپ بناتے جائیں بجٹ، ہر دفعہ ایک دوسرے کو برا بھلا کہتے جائیں، لوگ پستے چلے جائیں گے مہنگائی کے بوجھ تلے. بہرحال امیر ہوتا چل جائے گا. یہ جو ریفائنری کا اتنا بڑا سکینڈل ہے، وہ جو ریفائنریز کی مارجن بڑھ گئی ہے، شوکت ترین صاحب نے 2-3 اور وہ ریپیٹڈلی کہہ رہے ہیں کہ جی یہ آپ نے کیوں مارجن بڑھائی، آپ نے اس کو کیپ کیوں نہیں کیا، جب ایک اتنی نیشنل کرائسس ہے. وہ بڑھ گئی ہے نیشنل جو ریفائنریز کی مارجن ہے. حالات ملک کے دیکھیں اور ان کا پروفٹ دیکھیں، آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے. تو اس طرح کی چیزیں، یعنی کہ کرٹیسائز آپ بیک اینڈ فورتھ کر سکتے ہیں، لیکن اور اس کو بہتر مینج کر، لیکن الٹیمیٹلی وہ جو 4 چیزیں ہم نے آپ کو بتائی ہیں، ایکسپورٹس، سرکولر ڈیٹ، جو آپ کا پروفائل ہے جو آپ نے واپس کرنا ہوتا ہے ڈالرز، اس کو آپ جب تک بہتر نہیں کریں گے اور ایکسپورٹس نہیں بڑھائیں گے تو یو ول رن انٹو دس پرابلم اگین اینڈ اگین. بہرحال اب دیکھیں بجٹ آتا ہے اس کے بعد پھر بات کریں گے. ہماری طرف سے اتنا ہی. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.